अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नसरीन बट और आप देख रहे हैं एमरा न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं अल खिदमत फाउंडेशन वीमेन विंग की जानिब से ऑर्गेनाइज़ किए गए एक टूर के साथ जो हमें इस वक्त लेके आए हैं आरजी खैमा बस्ती में। जी हाँ, सैलाब की वजह से होने वाली तबाहकारियों में बहुत से लोग अपने घरों से भी हाथ धो बैठे, उनके माल मवेशी पानी में बह गए, इंसानी जानों का भी ज़या हुआ, एक बड़े पैमाने पर तबाही हुई थी। और इस वक्त हम उन तमाम सूरत हाल को देखने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं कि रिहेबिलिटेशन के लिए क्या काम किए जा रहे हैं। सैलाबी सूरत हाल से तो आपको गाहे गाहे आगाही मिलती रही है, लेकिन इस वक्त हम आपको बाद की जो फैसिलिटीज़ हैं जो इन लोगों को दी गई हैं वो दिखाने के लिए यहाँ पर लाए। अगर आप मेरे साथ देखें तो आपको पीछे ये तमाम इलाका दिखाई दे रहा है जो अभी भी कहीं कहीं पानी के नीचे में दिखाई दे रहा है, यानी कि ये तमाम इलाका ज़ेरे आब था जो आहिस्ता आहिस्ता पानी ख़त्म होता चला जा रहा है। यहाँ पर अल खिदमत फाउंडेशन की जानिब से आरजी खैमा बस्ती लगाई गई थी। तो हम आपको वो दिखाएंगे कि ये आरजी खैमा बस्ती किस तरह से बनाई गई थी, कितना इलाका है यहाँ का, और यहाँ पर एक प्रोजेक्ट है वो भी शुरू किया गया है रिहेबिलिटेशन के हवाले से। पक्के घर भी बनाए जा रहे हैं, उनकी नौयत क्या होगी, किस तरह से अलॉटमेंट की जाएगी, इस तमाम सूरत हाल को जानने के लिए हम आपको लिए चलते हैं खैमा बस्ती की जानिब। नाज़रीन, तालीम और सेहत हर इंसान का बुनियादी हक है और यहाँ पर सिसकती ज़िंदगी देखकर अफसोस के अलावा कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन अभी यहाँ पर मैंने कुछ बच्चों को देखा जो लिख रहे थे। पढ़ना लिखना हर इंसान का हक है और यहाँ पर आसपास कोई स्कूल तो दूर की बात, बुनियादी ज़रूरियात खाने और पीने की भी यहाँ पर सहूलत मौजूद नहीं है। तो हम इस बच्चे से बात करेंगे, शायद हम ज़ुबान नहीं समझ पाएंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि हर बात के लिए ज़ुबान जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। सम टाइम जज्बात और एहसासात जो हैं वो बहुत कुछ सिखा देते हैं, समझा देते हैं। लेकिन फिर भी हमारे साथ सलीम साहब मौजूद हैं, हम इनसे कहेंगे कि इस बच्चे से बात करें, इससे पूछें कि ये स्कूल जाना चाहता है, क्या बनना चाहता है। जी अबा सकले ना नाला तू डॉक्टर ठवना है, क्या ठवना है, दस होना है। हाँ, बच्चा कह रहा मुझे डॉक्टर बनना है, ये छोटा बच्चा कह रहा है मुझे पढ़ लिख के डॉक्टर बनना है। अच्छा, तो इससे ये पूछें कि यहाँ पर ये पढ़ता है, कुछ लिखता है? अबा स्कूल वेंदो नहीं है, यहाँ स्कूल करीब कोई नहीं है कहता है। तो इस हवाले से अल खिदमत जो है वो कुछ करना चाह रही है, कुछ करती है या क्या करेगी इन बच्चों के लिए, इनका क्या फ्यूचर हो सकता है? इन बच्चों के लिए जैसे हमने अभी हॉस्पिटल ये घर बना रहे हैं, उसके साथ हम यहाँ पर टेंट में भी हमने स्कूल शुरू किया था जहाँ इन बच्चों को कुछ न कुछ पढ़ाया जाता था। अभी भी अल खिदमत यहाँ स्कूल के लिए इंशाल्लाह कोशिश करेगी कि इन बच्चों को पढ़ाया लिखाया भी जा सके। बहुत शुक्रिया। और शायद इन्हीं बच्चों में से कोई मुल्क के लिए ऐसा कारनामा अंजाम दे देगा जो आने वाली नस्लें याद रखेंगी। लेकिन ये तभी मुमकिन होगा अगर हम इन बच्चों के बुनियादी हक का ख्याल करते हुए एक मरतबा उठ खड़े हों। यहाँ पर बहुत से मुस्तकबिल के मामार दिखाई दे रहे हैं और ये तभी मामार बन सकते हैं जब हम इनके लिए मजबूत बुनियाद फराहम करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन सितंबर के शुरू से हमने यहाँ पर ये रेस्क्यू का पूरा अमल किया और उसके बाद जो है वो इन्हें परमानेंट शेल्टर फराहम करके दिए। मेडिकल की फैसिलिटी, राशन की फराहमी की सूरत में बुनियादी ज़रूरतें जो है वो यहाँ पर पूरी की। और इस पूरे अरसे में बहरहाल गवर्नमेंट की तरफ से जो दादरसी यहाँ के लोगों की होनी चाहिए थी वो नज़र नहीं आई और लोग बेयारो मददगार यहाँ पर पड़े हुए थे। हम जैसे ही मेन रोड से लिंक रोड की तरफ आते हैं तो लिंक रोड पे तकरीबन 1.5 किलोमीटर के फासले में ये तकरीबन 370 खैमे हमने लगाए और जिस वक्त ये 370 खैमे हमने लगाए तो उस वक्त ये सब लोग खुले आसमान तले मौजूद थे और जाहिर सी बात है गवर्नमेंट को जिस तरीके से इनकी दादरसी करनी चाहिए थी उस तरीके से नज़र नहीं आई। उसके बाद भी अब तक की जो सूरत हाल है उसमें ना मेडिकल की फैसिलिटी और ना ही घरों की बहाली के हवाले से कोई इक़दाम गवर्नमेंट की तरफ से हुए हैं। अलबत्ता हमने यहाँ पर ये 45 शेल्टर इनको परमानेंट फराहम किए हैं। 5 घर जो है वो इस वक्त ज़ेरे तामीर हैं जिनके अंदर एक कमरा, किचन और वॉशरूम और एक दुकान की सूरत में यहाँ के लोगों के हवाले किया जाएगा। और इसी के साथ बच्चों की तालीम के लिए हम स्कूल भी यहाँ पर कायम कर रहे हैं ताकि आइंदा की जो नस्लें हैं यहाँ की वो तालीम के ज़ेवर से आरास्ता हों। इसी के साथ साथ इस पूरे सिंध के अंदर ये पीर बकर एक मिसाल नहीं है, इस जैसी सैकड़ों और हज़ारों मिसालें हर शहर के अंदर और हर गांव के अंदर आपको मिलेंगी और हम पुरज़म हैं कि हम लोगों की इस बहाली के अमल में मदद करेंगे और इस पीर बकर के अलावा भी
6 سے 7 جگہ ہیں جہاں پر ہم یہ بحالی کا عمل جو ہے وہ شروع کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اور الخدمت فاؤنڈیشن اپنے پلیٹ فارم سے، اپنے ڈونرز کے تعاون سے اور آپ سب لوگوں کے تعاون سے اس کام کو انشاءاللہ تعالی یقینی بنائے گی۔ جی، اس وقت ہم خیمہ بستی میں مقیم ایک فیملی کے ساتھ ہیں اور یہاں پر خاتون کا ہاتھ مجھے زخمی دکھائی دے رہا ہے، بینڈیج ہے اس پہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کی ہوا ہے نانو؟ اس نو چارہ مارنے کے مشین پہ گاہ لونے کے وہ اس میں چلا گیا تھا۔ تو آپ کب سے ہیں یہاں پہ؟ ادھر 3 مہینے ہوئے ہیں ہمارے کو، برسات چلتی سے ہم ادھر ہی ہیں۔ اچھا، تو آپ کا گھر جو ہے کیسا تھا اور کیا ہوا اس کے ساتھ؟ پہلے کچا تھا، وہ گر پڑا تھا، برسات میں چلا گیا تھا، ہم ایسے ہی روڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے۔ اچھا، تو آپ کی کا جو گھر ہے اس میں کتنے لوگ تھے؟ آپ کی بیوی بچے کتنے تھے؟ میرے 5 بچے ہیں اور بیوی ہے، میں ہوں، اور میری بیوہ ماں ہے، وہ بھی رہتی ہے ہمارے۔ تو اللہ کا شکر کہ سب سلامت ہیں۔ ہاں، ہم اب سلامت ہیں، بھائی گھر چلا گیا ہے، بھائی شوہر بچے جی کے ہم سلامت ہیں۔ اچھا، تو آپ کو یہاں پہ الخدمت نے جو گھر دیا تھا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ سارا کچھ ٹھیک ہے؟ آپ یہاں پہ کیسے رہ رہے ہیں اور اب آپ نے دوبارہ واپس جانا ہے تو کس طرح سے جائیں گے؟ گھر کیسے بنائیں گے؟ کیا کریں گے؟ وہ ہم ایسے ہی بس بیٹھے ہیں، اب اس جھوپڑی پہ گھر بنانے کے لیے وصیت نہیں ہے، کچھ کر رہے ہیں، ادھر سے بنا رہے ہیں، یہ 5 بنا رہے ہیں گھر۔ تو آپ واپس نہیں جائیں گے اپنے گھر؟ آپ واپس نہیں جائیں گے، ادھر بنے گا اپنے گھر میں تو ادھر واپس جائیں گے۔ کتنا تھا وہ گھر آپ کا؟ کتنے مرلے کا تھا؟ ادھر 20 فٹ کا ہے، وہ 20 جریب، ایک جریب میں ہے۔ تو آپ کام کیا کرتے تھے پہلے؟ پہلے سلتاکاری بھی کرتے ہیں اور جمبو بھی ہے، وہ بھی برسات میں ڈوب گیا تھا، اب ایسے ادھر ہی بیٹھے ہیں، بدبو لگے۔ تو کتنے جانور تھے آپ کے؟ آپ کو میرے کو 3 تھے، ایک بھینس تھی، ایک گائے تھی، 2 گائیں ایک بھینس تھی، اس کا چارہ مارنے سے اس کا بھی ہاتھ چلا گیا۔ وہ اب آپ جانور آپ کے پاس یہاں پہ ہیں؟ اب ایک ہے، 2 بیچ دیے، اس کو ہاتھ میں لگ گئے پیسے۔ تو یہ جو الخدمت کا ہسپتال ہے وہاں پہ فری علاج نہیں ہوا ان کا؟ ماں ادھر نہیں گئے تھے ہم، القسمت پہ بعد دوسری اسپتال پہ چلے گئے تھے ہم۔ تو جب آپ کو یہ سہولت دے رہے ہیں تو پھر آپ ان کے پاس کیوں نہیں گئے؟ ہمارے کو اس کی پتہ نہیں تھا نا، اس اسپتال کدھر بنی ہوئی ہے، پہلے تو اس کا خون چلا گیا تھا، ہم کہ ادھر جائیں، 2 رت کے تھیلیاں لگا رہے ہیں، پھر اس کو بعد میں آپریشن اس نے ڈاکٹر نے کی، 2 راتیں ادھر رہا یا پھر اس نے موکل دی، پھر جاتے ہیں 8 دن پٹی کرانے۔ جی ناظرین، یہاں پر ایسی بہت سی کہانیاں ہیں، بہت سے لوگ ہیں ہمیں دکھائی دے رہے ہیں، اور جگہ جگہ پر کہانی، ہر ایک کا گھر تھا، اپنے مال مویشی تھے، اور بسا بسایا گھر جو ہے، اور بسا بسایا گھر جو ہے وہ پانی کے نیچے آ گیا، گھر بہہ گئے، مال مویشی بہہ گئے، رشتہ دار بہہ گئے ساتھ میں، اور جو صورتحال آپ نے پہلے دیکھی اور جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے ہے، اور ایک درد مند انسان ہی ان تمام لوگوں کے دکھ کو محسوس کر سکتا ہے۔ سیلابی ریلا آیا تھا اور چلا گیا، لیکن اصل کام جو ہے وہ اب بھی باقی ہے کہ ان لوگوں کی ریہیبلیٹیشن کے لیے بڑی تعداد میں مخیر حضرات کی ضرورت ہے، حکومتی سطح پر بھی اقدامات کی ضرورت ہے۔ آپ کے سامنے تمام صورتحال ہے، ان لوگوں کو گھر چاہیے، چھت چاہیے، صحت کی سہولیات کی بھی کمی یہاں پر دکھائی دیتی ہے۔ تو جب تک یہ اجتماعی طور پر ہم سب کی سوچ اور ہمارے اندر احساس پیدا نہیں ہوگا، اس وقت تک ہم اپنے ان بہن بھائیوں کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ امدادیں بھی آتی ہیں، سب کچھ ہمارے پاس موجود ہے، انفراسٹرکچر موجود ہے، مین پاور موجود ہے، صرف احساس کی ضرورت ہے۔ اگر ہم میں یہ احساس بیدار ہو جائے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو مشکل وقت ہے اس سے بھی ہم نکل جائیں گے۔ لیکن یہاں پر ایک بات جو کرنا ضروری ہے کہ جب تک ہم ان کے لیے مستقل بنیادوں پر کوئی حل نہیں سوچیں گے، اس طرح کی صورتحال جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑتا رہے گا، کیونکہ پاکستان میں سیلاب کی صورتحال کا یہ پہلا موقع نہیں تھا۔ اس سے پہلے بھی بہت بڑے بڑے سیلابی ریلے یہاں پر آئے اور بہت سے گھروں کو تہس نہس کر دیا، بہت سے خاندان اجڑ کے رہ گئے، لیکن ایسا کب تک چلے گا؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اور یہ اس وقت تک حل نہیں ہو سکتا جب تک
तमाम हुकूमती इदारे और तमाम NGOs के साथ साथ पाकिस्तानी कौम एक साथ खड़ी हो और एक जामे मनसूबाबंदी के तहत इनके लिए इंतजामात किए जाएं, इस पर ज़रूर गौर कीजिएगा। अपनी मेज़बान नसरीन भट्ट को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।